अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अज़ीम महमूद और आप देख रहे हैं मिस्टर इंजीनियर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को वॉशिंग मशीन को मरम्मत करने का तरीक़ाकार बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग भी अपनी ख़राब वॉशिंग मशीन से तंग हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। जी तो दोस्तों, हमारी इस वॉशिंग मशीन में मसला ये है कि ये बिल्कुल डेड पड़ी हुई है, मतलब चल नहीं रही। इसके अंदर लाइट ऑन हो रही है मगर ये चल नहीं रही। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा कर चेक करवा दूँ, ये हमने इसके अंदर प्लग को लगा दिया है। ये देखें, इसके अंदर ये रेड कलर की एलईडी ग्लो कर रही है मगर ये ऑन नहीं हो रही। अगर मैं इसके बटनों को ऑन करूँ, मतलब ये जो साइड के ऊपर बटन लगे हुए हैं ऑन ऑफ वाले, और टाइमर वगैरह को अगर ऑन करता हूँ, इसे भी 2 वे के ऊपर मैंने सेलेक्ट कर दिया। इसे भी अगर मैं इसका टाइमिंग को भी सिलेक्ट करूँ तो आप ये देख सकते हैं कि ये बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रही। आप लोगों के बिल्कुल सामने डेड पड़ी हुई है, सिर्फ इसके अंदर इंडिकेशन एलईडी ऑन हो रही है। अब इस इंडिकेशन एलईडी का मतलब ये है कि हमारी जो वायर है ये बिल्कुल ठीक है। अब जो पहला स्टेप है हमें करना ये है कि एक टेस्टर लेना है। टेस्टर के ज़रिए सबसे पहले हमें इसकी टेस्टिंग करनी है कि आया ये शॉर्ट तो नहीं है, ताकि हम इसके ऊपर काम करने से पहले इस चीज़ की तसल्ली कर लें। अगर मैं इसके किसी भी स्क्रू को लगाता हूं, क्योंकि लोहे की बॉडी वाली है, ये देखें ये बिल्कुल भी शॉर्ट नहीं है, इसका मतलब ये है कि ये शॉर्ट नहीं है। पहला स्टेप तो हमारा कंप्लीट हो गया। अब मुझे इसे उल्टा कर इसको पीछे से खोलना पड़ेगा और देखना पड़ेगा इसे क्या मसला है। जी तो दोस्तों, हमने इसे उल्टा लिया है। ये नीचे इसका एक कवर लगा होता है, इस कवर को हमें रिमूव करना होता है। इसके ऊपर गालबन 8 स्क्रू लगे होते हैं। मैं इन सब को रिमूव कर लेता हूँ, तो फिर देखते हैं इसे। जी तो दोस्तों, हमने इसके स्क्रूज को रिमूव कर लिया है। आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हैं, हमारी इधर मोटर लगी हुई है। वॉशिंग मशीन काफ़ी पुरानी होने की वजह से थोड़ी सी गंदी है अंदर से। आप यहाँ पर देखें, हल्का हल्का पानी भी यहाँ पर लगा हुआ है, अगर आप यहाँ पर गौर करें तो। ठीक है, अब ये वाटर डैमेज भी हो सकती है या इसके अंदर और भी कई मसले हो सकते हैं, तो उसे मैं बताता हूँ किस तरह से चेक किया जाता है। असल में होता ये है ना कि हमारे घर वाले, हमारी माई बहनें जो हैं वो एहतियात नहीं करती इन चीज़ों में और पानी ज़्यादा डाल देती हैं वॉशिंग मशीन में, जो कि इसकी टंकी से या लीक हो जाता है या नीचे से कई दफ़ा इसकी मोटर में भी चला जाता है, तो ये मसला हो जाता है कि ये बिल्कुल डेड हो जाती है। सो इसकी 2 ही रीज़न हो सकती हैं। सबसे पहले मुझे इसकी वायर्स को काट कर देखना होगा कि आया इसकी वायरिंग बिल्कुल ठीक है। कैपेसिटर वगैरह को चेक करना पड़ेगा कि क्या वो ठीक है। उसके बाद हम अगले लाहे अमल को डिसाइड करेंगे। ये देखिए, यहाँ पर टाई लगी हुई थी, इसे मैंने खोली। यहाँ पर इन्होंने एक शापर यहाँ पर इसलिए लगाया हुआ है ताकि इसकी वायर को पानी से बचाया जा सके, ताकि वॉशिंग मशीन शॉक ना मारे। तो ये देखें, यहाँ पर ये जो वायरिंग इन्होंने की हुई है बहुत ही प्यारी है, मतलब कि हर चीज़ को सेफ्टी के साथ इन्होंने रखा हुआ है। मुझे करना ये है कि इसके ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है इसको पहले उतार कर देखना है कि आया ये बिल्कुल ठीक है कि नहीं। मुझे इसमें थोड़ा सा डाउट लग रहा है, क्योंकि अगर आपकी वॉशिंग मशीन स्टार्ट नहीं हो रही तो ज़्यादातर कैपेसिटर का फॉल्ट होता है। सो मुझे इसको रिमूव करना पड़ेगा। पहले मैं स्क्रू ड्राइवर के साथ इसको मैं पहले उतार लेता हूँ यहाँ से। इसे उतार लेते हैं और फिर देखते हैं। हाँ, यहाँ पर आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि सबसे पहला स्टेप भी हमारा ये होना चाहिए कि वॉशिंग मशीन को खोलने से पहले हमने इसके कैपेसिटर को चेक करना होता है कि आया वो बिल्कुल ठीक पावर दे रहा है इसके, क्योंकि बहुत ज़्यादा मसला इसके कैपेसिटर में भी निकल आता है। अब हम ज़रा इसे सीधा करके देख लेते हैं इसे क्या मसला है। तो अगर आप लोग यहाँ पर देखें, ये काला भी हुआ है, यहाँ से ब्लैक मतलब हो चुका है। और इसके अलावा अगर आप इसके थोड़ा सा पीछे देखें तो इसका पेट भी फट चुका है। ये देखें, इसके अंदर से जो इसका इलेक्ट्रोलाइट होता है वो भी बाहर आ चुका है और ये फट चुका है। एक आम आदमी को इस चीज़ का नहीं पता होता कि आया इसके कैपेसिटर में फ़ॉल्ट है या किस चीज़ में फ़ॉल्ट है। वो जस्ट खोल कर दोबारा से बंद कर देता है कि पता नहीं क्या हुआ है, इसको शायद पानी इसमें लग गया है। तो आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि यहाँ पर कैपेसिटर का मसला 50 से 80% कैपेसिटर का ही मसला होता है, और कारीगर हजरात आपसे 500-500 1-1 हज़ार रुपया इसी चीज़ का ही ले लेते हैं। सो दोस्तों, हमने इसको उतार लिया है। हमने इसको वायर से इसलिए उतारा है ताकि हमें लगाने में आसानी हो। अगर हम उस क्लिप को उतार लेते तो वो लगाने में आसानी नहीं होनी थी। तो ये देखिए, यहाँ पर 10 यूएफ का एक कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये 10 यूएफ का वॉशिंग मशीन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। सो मुझे सेम इसी नंबर का मार्केट से जाकर लाना पड़ेगा और इसमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। सो मैं इसे ले आता हूँ। वेल तो जी दोस्तों, हमने कैपेसिटर को ले आए हैं। यहाँ पर मैंने फ्यूजी को इसलिए सिलेक्ट किया है, फ्यूजी क्योंकि बहुत ही अच्छा ब्रांड है। ये 10 यूएफ का ओल्ड वाला भी था और ये जो नया मैं लेके आया हूँ ये भी 10 यूएफ का ही है। यहाँ पर फ्यूजी मैं इसलिए आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि फ्यूजी का एक ब्रांड है और बहुत ही अच्छा कैपेसिटर है, ये बहुत ज़्यादा चलता है
اور اس کی لانگ لائف ہے۔ اس کی اوریجنل کی پہچان یہ ہے، اس کے بیک سائڈ کے اوپر ایک سٹیکر لگا ہوتا ہے، یہ دیکھیں اگر اسے ہم تھوڑا سا ٹیڑھا کریں تو اس کے اوپر اندر سے کچھ مطلب اینیمیٹڈ چیزیں نظر آتی ہیں۔ اسے ہم نے اپنی واشنگ مشین میں لگانا ہے۔ تو یہاں پر بہت سارے لوکل کیپیسٹر مل جائیں گے، مگر میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ فیوجی ٹھیک ہے۔ اس کی جو پرائس ہے وہ 100 روپیہ ہے، 100 روپے کے اندر آپ کو یہ کیپیسٹر مل جاتا ہے۔ دکاندار آپ کو بہت زیادہ کیپیسٹر سجیسٹ کرے گا، یہ لے لیں وہ لے لیں، کسی کو نہ سجیسٹ لیں، آپ جسٹ فیوجی کی ڈیمانڈ کریں۔ فیوجی کیونکہ اچھا برانڈ ہے اور زیادہ دیر چلتا ہے، کیونکہ فیوجی کی کمپنی دکانداروں کو کم فائدہ دیتی ہے، مطلب کم مارجن دیتی ہے، اس لیے وہ زیادہ تر دوسری کمپنیز کو سیل کرتے ہیں جو کہ زیادہ انہیں مارجن دیتی ہے۔ اس میں جو ان کی پروفٹ ہوتی ہے وہ 5 سے 10 روپے ہوتی ہے، اس لیے وہ بار بار آپ کو لوکل چائنیز یا پاکستانی برانڈ سجیسٹ کرتے ہیں۔ یہ بھی پاکستانی برانڈ ہے اور بہت ہی اچھا ہے، میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا۔ سب سے پہلے ہمیں اس کو ٹیسٹ کرنا پڑے گا۔ اسے ٹیسٹ کرنے کے لیے آپ 220 وولٹ کی ساکٹ کے پاس جائیں اور اس میں ڈائریکٹلی اسے لگا دیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی دھماکہ نہیں ہوگا، آپ نے جسٹ اسے لگا دینا ہے اور اسے تھوڑی سی دیر چارج ہونے دینا ہے، 4 سے 5 سیکنڈ کے لیے۔ یہ چارج ہو چکا ہے، اب اسے ڈسچارج کرنا ہے۔ آپ نے یہ دیکھا اس کے اندر سے آواز آئی ہے، اب ہم نے اسے دوبارہ سے واشنگ مشین کے اندر فٹ کر دینا ہے۔ تو جی دوستو، ہم نے اسے اپنی واشنگ مشین کے اندر دوبارہ سے لگا دیا ہے۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جہاں سے میں نے اتارا تھا وہیں پر لگا دیا۔ وائرز کا کوئی مسئلہ نہیں، چاہے ادھر ادھر لگا دیں کوئی مسئلہ نہیں، مطلب کہ پولیرٹی اس میں نہیں ہوتی، ادھر والی وائر ادھر لگ بھی جائے کوئی مسئلہ نہیں۔ اب ہم نے اس کیپیسٹر کو لگا کر پہلے موٹر کو چیک کرنا ہے ہمارا فالٹ کلیئر ہوا ہے کہ نہیں۔ میں اسے 220 وولٹ کی ساکٹ میں لگا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، یہ لگ چکی ہے۔ آپ لوگ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری واشنگ مشین چلنا شروع ہو چکی ہے، مطلب کہ اس کا مطلب یہ تھا کہ کیپیسٹر کا ہی فالٹ تھا۔ اب مجھے اس کے اوپر ٹیپ وغیرہ کرنی ہوگی، ٹیپ وغیرہ کرنے کے بعد مجھے اسے انسولیشن پرووائڈ کرنی ہوگی۔ تو جی دوستو، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے اسے دوبارہ سے وہیں پر فٹ کر دیا ہے، اسکریو لگا کر، یہ شاپر وغیرہ وہیں پر لگا کر ٹیپ کر دیا، اور اب میں اسے سیدھا کر لیتا ہوں اور سیدھا کر کے یہ دیکھ لیتا ہوں کہ آیا یہ بالکل ٹھیک طرح سے ورک کر رہی ہے یا ابھی بھی کوئی مسئلہ ہے۔ دوستو، میں اسے ذرا دوبارہ سے آن کر لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، ہماری واشنگ مشین آپ لوگ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل ٹھیک طرح سے چلنا شروع ہو چکی ہے۔ یار اس میں بس یہ اسی طرح کے فالٹ ہوتے ہیں، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہوتی، یہ تو بہت ہی ایزی فالٹ تھا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگ کو یہ بتاؤں گا کہ اگر موٹر میں فالٹ آ جاتا ہے تو اسے کس طرح سے فائنڈ کیا جاتا ہے، اگر آپ کی واشنگ مشین شاک مارتی ہے تو اسے کس طرح سے فائنڈ کیا جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا۔ اب یہ دیکھیں کہ دوبارہ سے بھی تسلی کر لیں کہ آپ کی واشنگ مشین شارٹ تو نہیں ہے، اس کا مطلب ہم نے اپنی واشنگ مشین کو بالکل ٹھیک طرح سے اوکے کر لیا ہے۔ دوستو فائنلی آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو کائنڈلی لائک ضرور کیجیے گا۔ آپ ایسے ہی چلے جاتے ہیں، لائک کر کے جایا کریں اور بتا کر جایا کریں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو اس ویڈیو کو لے کر، اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا جواب دے دوں گا۔ دوستو، آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو میں آپ لوگوں کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ہمارے چینل مسٹر انجینئر کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ سبسکرائب کرنے کے لیے ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا بٹن نظر آ رہا ہوگا، اس کے اوپر کلک کر کے بھی آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ آپ کو ایک بیل کا آئیکن نظر آ رہا ہوگا، اس کے اوپر بھی ضرور کلک کر لیجئے گا۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کا سب سے پہلے نوٹیفیکیشن مل جائے گا۔ اس کے علاوہ ویڈیو کے لاسٹ پر آپ لوگوں کو میرا فیس نظر آ رہا ہوگا، اس کے اوپر کلک کر کے بھی آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ دوستو، اسی کے ساتھ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔